अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे। हज़रात मोहतरम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक अजीम नबी थे। इनके बारे में हमने इससे पहले भी बहुत सारी बातें जानी और इससे पहले वाले एपिसोड में हमने ये जाना था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम सफ़र पर रवाना हुए। रास्ते में कश्ती के एक तख्ते को जब हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने उखेड़ दिया, उसके बाद आखिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उन पर नाराज़गी ज़ाहिर की तो ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैंने कहा था ना कि तुम सब्र नहीं कर पाओगे। उसके बाद आखिर क्या मामला पेश आया? एक बच्चे को हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने क्यों कत्ल कर दिया, उसको क्यों मार डाला? ये तमाम बातें आज अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने और मूसा अलैहिस्सलाम ये दोनों ही सफ़र पर रवाना थे। सबसे पहले तो कश्ती के पास से गुज़र हुआ। जब कश्ती पर सवार हुए तो फिर एक तख्ता उसका उखाड़ दिया हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने। फिर उसके बाद जब आगे बढ़े, वहाँ पर उतरे और उतरने के बाद जब आगे बढ़े तो रास्ते में एक बच्चा दिखा, जिस बच्चे को हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने कत्ल कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको कुरान मुक़द्दस में वाज़े लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया। फिर दोनों चले यहाँ तक कि जब एक लड़का मिला उस बंदे ने उसे कत्ल कर दिया। जब एक बच्चा मिला, एक लड़का मिला तो उस हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने उसे कत्ल कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुमने एक सुतरी जान बग़ैर किसी जान के बदले कत्ल कर दी है? बेशक तुमने बहुत बुरी बात की। कहा, मैंने आपसे नहीं कहा था कि आप हरगिज़ सब्र नहीं कर सकोगे? कहा, मैं उसके बाद तुमसे पूछूं तो फिर मेरे साथ ना रहना। बेशक मेरी तरफ से तुम्हारा उज़्र पूरा हो चुका है। जब कश्ती से दोनों हज़रात निकले तो किनारे पर चल रहे थे। जब उनका गुज़र एक बस्ती से हुआ, वहाँ लड़के खेल रहे थे। एक लड़का उनमें जिसका नाम जो है वो जयसूर्या जम्बतूर था, जो तमाम लड़कों से ज़्यादा हसीन और साफ़ सुथरा था। आपने उसे सर से पकड़ा और उसका सर जो है वो जुदा कर दिया। एक रिवायत में है कि आपने उसे लिटाकर छुरी से ज़बह कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने बड़े गुस्से में ज़ोरदार आवाज़ से कहा, ये तुमने कितना बुरा काम कर दिया। एक नाबालिग बच्चे को कत्ल कर दिया जो साफ सुथरा गुनाहों से पाक था, उस पर कोई क़िसास भी लाजिम नहीं था। ये ऐसा काम तुमने आखिर कैसे कर दिया जो सरासर अक्ल के ख़िलाफ़ है? हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने कहा, मैंने जो कहा था कि तुम सब्र नहीं कर सकोगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इसके बाद अगर मैंने कोई भी सवाल किया तो तुम मेरा साथ छोड़ देना, क्योंकि उस वक्त तुम्हें मेरी तरफ से उज़्र हासिल हो जाएगा। हज़रात मोहतरम, उसके बाद अल्लाह ने कुरान में ये भी, इसके बाद आखिर क्या मामला पेश आया इसका ज़िक्र भी अल्लाह ने कुरान में फरमाया। अल्लाह ने फरमाया, फिर दोनों चले यहाँ तक के जब गांव वालों के पास आए और उन दहकानों से खाना मांगा, उन्होंने उन्हें दावत देनी कबूल नहीं की, यानी खाना मांगा तो उन्होंने खाना देने से इनकार कर दिया। फिर दोनों ने उस गांव में एक दीवार पाई कि वो बिल्कुल गिरी जा रही थी। उस बंदे ने उसे सीधा कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम चाहते तो उस पर कुछ मजदूरी ले लेते। ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने कहा, ये मेरी और आपकी जुदाई है। अब मैं उन बातों की वजूह बताऊंगा जिन पर आपसे सब्र नहीं हो सका। हज़रात मोहतरम, ये बस्ती इंताकिया या ईलिया थी। मूसा अलैहिस्सलाम भूख की वजह से इस हालत में थे कि किसी से ताम तलब करना जायज़ बल्कि जान बचाने की वजह से वाजिब हो जाता है। ऐसे हाल में उन लोगों पर भी वाजिब हो जाता है कि वो ताम यानी खाना खिलाएं। इसी वजह से मूसा अलैहिस्सलाम ने दीवार दुरुस्त करने पर
اعتراض کیا کہ ان لوگوں نے تو ہمیں شدید بھوک کے حال میں کھانا بھی نہیں کھلایا، تو ان سے اجرت لینی ضروری تھی۔ جب ان دونوں نے دیوار کو دیکھا جو ایک طرف جھکی ہوئی تھی، گرنے کے قریب پہنچ چکی تھی، تو حضرت خضر علیہ السلام نے ہاتھ سے اسے سیدھا کر دیا، یا صرف ہاتھ پھیرا اور وہ دیوار سیدھی ہو گئی۔ یہ در حقیقت ان کا معجزہ تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس اعتراض پر خضر علیہ السلام یعنی موسیٰ علیہ السلام کے اس اعتراض پر خضر علیہ السلام نے کہا، اب آپ کے وعدہ کے مطابق میرے اور آپ کے درمیان جدائی کا وقت آ چکا ہے۔ البتہ یہ 3 کام جو میں نے کیے ہیں جن پر تم نے اعتراض کیا، ان میں سے ہر ایک کی وجہ اور حکمت میں بیان کر دیتا ہوں، تاکہ تمہیں پتہ چل جائے اور تم جس غرض سے آئے تھے میرے پاس، یعنی علم حاصل کرنے کے لیے، وہ بھی تمہیں حاصل ہو جائے۔ حضرات محترم علامہ رازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے حکایت کی بعض کتب میں دیکھا ہے کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی جس میں ہے کہ اس بستی والوں نے ان کی مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا، اس بستی والے جن کے آباء و اجداد نے انکار کیا تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سونا لے کر حاضر ہوئے، کیونکہ انہیں اس سے بڑی شرم آ رہی تھی کہ ان کے آباء و اجداد اتنے گھٹیا لوگ تھے کہ صرف 2 یا 3 بھوک سے ستائے ہوئے مسافروں کو کھانا نہیں کھلا سکتے تھے۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم اس سونے کے بدلے صرف با کے بدلے تا خریدنا چاہتے ہیں، یعنی آپ جو ہے قرآن کو یہ سونے کے بدلے بدل دیں، آپ اس میں فابو ان یضیفہما کی جگہ فاتو ان یضیفہما آپ کر دیں، جس کا معنی ہو جائے گا کہ ان کے پاس مہمان نوازی کے لیے کھانا لے کر آئے، اس سے ہماری بستی والوں سے ملامت اور ندامت اٹھ جائے گی۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف انکار کر دیا، فرمایا یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ کے کلام میں تغیر و تبدل کیا جائے۔ اگر ایک نقطہ کے بدلنے سے اللہ تعالیٰ کے کلام میں تبدیلی لازم آ رہی ہو تو یہ رب تعالیٰ کے کلام میں کذب ثابت کرے گا، اس سے احکام الہیہ پر اعتبار ہی نہیں رہے گا، رب تعالیٰ کی ربوبیت اور عبد کی عبودیت کا بطلان لازم آئے گا۔ حضرات محترم، جیسے کہ آج بھی بعض غیر مسلم یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ بھائی ہر چیز میں بدلاؤ ہوا ہے، ہر کتاب میں جو بھی ہر دھرم کی کتابوں میں کچھ نہ کچھ بدلاؤ ہوا ہے زمانے کے اعتبار سے، تو اسلام میں بھی بدلاؤ ہونا چاہیے، قرآن میں بھی بدلاؤ ہونا چاہیے۔ اس طرح کی باتیں وہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن ان کو یہ بات میں بتا دوں، بدلاؤ وہاں پہ ہوتا ہے جہاں کسی چیز کی کمی ہوتی ہے۔ یہ قرآن خود اللہ رب العزت کی باتیں ہیں، اللہ رب العزت کا کلام ہے، اس رب کی باتیں ہیں جس کے اندر ذرہ برابر کوئی کمی نہیں ہے۔ اس نے اس کلام کو نازل کرنے کے بعد اس کی حفاظت کی ذمہ داری خود اپنے ہاتھ میں لی ہے۔ ارے ہم کیا یا تم کیا، پوری کائنات کے 8 ارب انسان مل کر بھی اس کو بدلنا چاہے تو مر کر مٹ کر فنا ہو جائیں گے، لیکن قرآن کا ایک ذرے کو، ایک زیر زبر کو بھی بدل نہیں سکتے، کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ خود ہمارے رب نے لیا ہے۔ حضرات محترم، جن کتابوں کا ذمہ ہمارے رب نے نہیں لیا تھا، خواہ وہ توریت ہو، انجیل ہو، زبور ہو، یعنی بائبل وغیرہ ہو، ان میں ان کے ماننے والوں نے تحریفیں کر دی، ان کو بدل کر رکھ دیا۔ لیکن قرآن کو نازل کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا، نحنو نزلنا الذکر وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے ہی اس قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی ہمیشہ اس کی حفاظت کریں گے۔ اور جب اللہ کسی چیز کی حفاظت کرے تو کون پیدا ہے جو اس کو ذرہ برابر بدل سکے؟ اللہ اگر کسی چیز کی حفاظت کر رہا ہے، کسی کتاب کی حفاظت کر رہا ہے، تو کون ہے جو اس کو مٹا سکے یا اس میں تبدیلی لا سکے؟ حضرات محترم، قرآن بے ذرہ برابر کوئی کمی یا کوئی بھی بیشی سے پاک ہے۔ قرآن میں ایک نقطہ بھی قیامت کے دوسرے سور تک، بلکہ ہمیشہ یہ ذہن و دماغ میں بٹھائے رکھے کہ قرآن کبھی نہ بدلا تھا، نہ بدلا ہے، نہ کبھی بدلے گا۔ یہ دنیا جب تک رہے گی قرآن جوں کا توں رہے گا، اور ایسے ہی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قرآن اٹھایا جائے گا۔ حضرات محترم، اسی طرح
उनका मुतालबा ही हकीकत में हिमाकत पर मबनी था। ये कैसे मुमकिन था जिस कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा खुद रब ताला ने उठाया हो, उसमें तब्दीली कोई इंसान कर सके, और ख़ास करके अल्लाह ताला के रसूल से उम्मीद करना और ही ज़्यादा अक्ल से दूरी की अलामत है। हज़रात मोहतरम, अब यहाँ पर हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि काश मूसा अलैहिस्सलाम सब्र करते, यानी जब ये वाक़या पेश आया तो उन तमाम मामलात में काश मूसा अलैहिस्सलाम सब्र करते। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला हम पर और मूसा अलैहिस्सलाम पर रहम फरमाए, अगर आप जल्दी ना करते तो और अजीब वाक़यात देखते, लेकिन आपने जो अपने साथी से वादा कर लिया था उसने आपको आ लिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अगर मैं इसके बाद सवाल करूं तो तुम जो है मेरे साथ ना रहना, बेशक तुम्हें मेरी तरफ से उज़्र मिल जाएगा। हज़रात मोहतरम, इसी वादे के मुताबिक तीसरे सवाल के बाद दोनों के दरमियान फ़िराक़ हो गया। हज़रात मोहतरम, हदीस पाक के अल्फाज मुबारका वजाहत करते हुए अल्लामा नवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इसी हदीस से उलमाए किराम ने यह मसला साबित किया है कि दुआ में यानी इस किस्म के उखरवी उमूर में इंसान अपना ज़िक्र पहले करे, लेकिन दुनियावी मामलात में ईसार करना यानी अपने आप पर दूसरे को तरजीह देना और दूसरे को अपने आप पर मुकद्दम रखना ही बेहतर है। हज़रात मोहतरम, उसके बाद हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने तीनों कामों की वजाहत दी और वाज़े तौर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि जो तुमने तीनों कामों को देखा उसकी वजह भी अब सुनते जाओ। सबसे पहले वो जो कश्ती थी वो कुछ मुहताजों की थी कि दरिया में वो बेचारे काम करते थे, तो मैंने चाहा कि उसे ऐबदार कर दूं। उनके पीछे एक बादशाह था कि हर अच्छी कश्ती को ज़बरदस्ती छीन लेता था। हज़रात मोहतरम, आपने फरमाया कि कश्ती 10 मिस्कीनों की है जिनमें कुछ अपाहिज भी हैं, वो उसकी मजदूरी से अपनी गुज़र औक़ात कर रहे हैं। जब ये वापस लौटेंगे तो उनको एक काफिर बादशाह जो है जिसका नाम जलंदी का सामना करना पड़ेगा, वो सही कश्तियों को पकड़ रहा है लेकिन ऐबदार को नहीं पकड़ता, इसलिए मैंने उसे ऐबदार बनाने का फ़ैसला कर लिया ताकि ये कश्ती वो ना छीन सके और उनकी मेहनत मजदूरी जारी रहे। आपने कहा फ़ारत तो अन इला आखिरी लाया, मैंने इरादा किया कि मैं उसे ऐबदार बनाऊं, ये नहीं कहा कि मैंने उसे ऐबदार कर दिया। ये इसलिए कि ज़ाहिरन अगरचे ऐबदार हो गया था लेकिन दर हकीकत उसे नफ़ामंद बनाया गया था। हज़रात मोहतरम, अब यहाँ पर उसके आगे सूरह कहफ में अल्लाह ने वाज़े कर दिया कि वो जो लड़का था उसके माँ बाप मुसलमान थे, तो हमें डर हुआ कि वो उन्हें सरकशी और कुफ्र पर चढ़ा दे, तो हमने चाहा कि उन दोनों का रब उससे बेहतर सुथरा उससे ज़्यादा मेहरबानी में करीब अता करे। हज़रात मोहतरम, हज़रत उबई बिन काब कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की ये रवायत है, बेशक वो लड़का जिसे ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने कत्ल किया उस पर काफिर होने की मुहर लगा दी गई थी कि अगर ये ज़िंदा रहा तो अपने वालिदैन को सरकशी और कुफ्र की तरफ मजबूर कर देगा। हज़रात मोहतरम, इसी तरह बेशक अल्लाह ताला को ये मालूम था कि ये बड़ा होकर काफिर हो जाएगा, अगरचे उसे बचपन में काफिर नहीं कहा जा सकता था। हज़रात मोहतरम, उसके बाद सूरह ताहा में अल्लाह ने वाज़े किया कि रही वो दीवार वो शहर के 2 यतीम लड़कों की थी, उसके पीछे उनका ख़जाना था, उसका बाप नेक आदमी था, तो आपके रब ने चाहा कि वो दोनों अपनी जवानी को पहुँचे और अपना ख़जाना निकाले आपके रब की रहमत से, और ये कुछ मैं अपने हुक्म से ना किया, ये वजूह हैं उन बातों की जिन पर आप सब्र नहीं कर सके। हज़रात मोहतरम, आयत करीमा में जो जिक्र किया गया कि उनका बाप नेक आदमी था, इससे पता चला कि आबाओ अजदाद की नेकी से उनकी औलाद पर अल्लाह ताला की मेहरबानी होती है। हज़रात मोहतरम, इसी तरह मोहम्मद बिन मुनकदिर फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह ताला अपने नेक बंदों की नेकियों की वजह से उसकी औलाद और उसकी औलाद की औलाद और उसके कबीले और उसके इर्द गिर्द रहने वाले पड़ोसियों की भी हिफाजत करता है। वो लोग जब तक उस नेक बंदे के पड़ोस में रहेंगे उस वक्त तक अल्लाह ताला की हिफाजत में रहेंगे। हज़रात मोहतरम,
اب یہاں پر ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں کہ 3 واقعات کے متعلق حضرت خضر علیہ السلام نے جو توجیحات پیش کی ہیں ان میں پہلی توجیح کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا میں نے ارادہ کیا کہ کشتی کو عیبدار بناؤں، دوسری توجیح میں فرمایا کہ ہم نے یہ ارادہ کیا، اور تیسری میں فرمایا آپ کے رب نے یہ ارادہ فرمایا۔ حضرات محترم، بیان کی اس تفاوت کی وجہ کیا ہے، اس کے متعلق مختصر گزارش یہ ہے کہ اگرچہ خیر و شر، نفع و ضرر، ہر چیز کا خالق ہمارا رب ہے، لیکن اہل ادب و عرفان کا طریقہ یہ ہے کہ خیر و نفع کا ذکر کرتے ہیں تو اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کرتے ہیں، اور جب شر اور ضرر کا ذکر کا موقع آتا ہے تو اس کی نسبت اپنی طرف کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا جب میں بیمار ہوتا ہوں تو اللہ تعالیٰ ہی مجھے شفا دیتا ہے۔ حضرات محترم، بیماری کی اضافت اپنی طرف کی اور صحت کی اللہ رب العزت کی طرف کی، حالانکہ بیمار کرنے والا بھی وہی ہے۔ اسی طرح یہاں کشتی توڑنے کی وجہ بتائی کہ فارت تو کہہ کر اس کی نسبت اپنی طرف کی، کیونکہ کشتی توڑنا بظاہر مذموم نظر آتا تھا، اور جب دیوار درست کرنے کی بات آئی تو اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کی کہ فاراد ربک، کیونکہ وہ فقط خیر ہی ہے، اور قتل غلام کے 2 پہلو تھے۔ خیر اس لیے کہ اس کے والدین کو نافرمان بیٹے کے عوض میں نیک اولاد دی جا رہی تھی، اور شر اس لیے کہ بظاہر ایک بے گناہ بچے کو اس میں قتل کیا جا رہا تھا، اس لیے فاردنا جمع کا صیغہ استعمال کیا تاکہ خیر کے پہلو کی نسبت ذات خداوندی کی طرف ہو جائے اور شر کا پہلو اپنی طرف منسوب کر لیا جائے۔ حضرات محترم، ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔